रहे हैं तो अल्लाह के महबूब ने फरमाया तुम्हारे पास इतना पैसा हो और तुम्हारे दाएं बाएं लोग साहिब सरवत हों, 2 वक्त का उनको खाना मिल रहा हो, फिर तू जब हज पे जाएगा तो अल्लाह तुझे सवाब अता फरमाएगा। अब बरादरान इस्लाम ये तो बात हो गई कि हज के क्या फ़ज़ाइल हैं, हज ना करने की वईदात क्या है और हज करने का सवाब कितना मिलता है। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया बंदा ये सोचता है कि मैं हज पे जाऊंगा, मेरे चंद लाख रुपए लगेंगे और मेरा ये माल कम हो जाएगा, कस्सा हो जाएगा। अल्लाह के महबूब ने फरमाया, सहासता की रिवायत है, हुजूर ने फरमाया जो बंदा हज पे जाता है ना, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे इतना गनी कर देता है कि क़यामत तक उसकी नस्ल भी जो है वो गिनात के अंदर जिंदगी गुजारती है। वो क़यामत तक जो है अपनी नस्ल के हमरा जब तक जीता है वो गनी होकर रहता है और आगे उसकी नस्ल भी गनी हो जाती है। अब मैं 2-3 मिनटों के अंदर जो गरीबों का हज है वो भी बयान करना चाहता हूँ। हम में से कितने लोग हैं जो इस जालिम जो पिछले कई सौ सैकड़ों साल से हमारे ऊपर मुसल्लत हैं और उन्होंने हमारा हज तो दूर के बाद हमारे मुंह का निवाला भी हमसे छीन लिया है, हमारे मुंह का जो टुकड़ा है, जो रोटी है वो भी हमारी पहुंच से बाहर कर दी है। हज तो दूर की बात है। अब हम में से कितने लोग हैं जो हज पे नहीं जा सकते? हम में से कितने लोग हैं जो इस बात की तौफीक और इस्तिताअत नहीं रखते? अपना मोबाइल जरा हटाएंगे। कितने लोग ऐसे हैं जो हज पे नहीं जा सकते, जिनके पास पैसे नहीं हैं, जिनके पास तौफीक नहीं है, जिनके पास अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का दिया हुआ महदूद सरमाया है। उन लोगों की अगर बात कर ली जाए तो बरादरान इस्लाम में गरीबों का हज बयान करने लगा हूँ, तवज्जो से समाअत फरमाइएगा। 2-3 मिनट के अंदर हमने इंशाल्लाह इसको वाइंड अप करना है। बरादरान इस्लाम गरीबों का हज क्या है? आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो बंदा नमाज फजर अदा करता है, नमाज फजर अदा करने के बाद कुछ देर वही मस्जिद में क़याम करता है और सूरज निकलने के बाद 2 रकात चाश 2 रकात इशराक पढ़ के निकलता है, अल्लाह उसे 2 हज्जों का और 2 उम्रों का सवाब अता फरमाता है। घर बैठे बिठाए बगैर पैसों के मुफ्त का हज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अता फरमाता है। और ये मैं कोई अपने पास से बात नहीं कर रहा, मिशकात शरीफ की हदीस पाक है और सुनन निसाई के अंदर भी ये मौजूद है। एक और मकाम पर इरशाद फरमाया कि एक सहाबी हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर होते हैं, हाजिर होकर अर्ज़ करते हैं या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे कोई ऐसा काम बताएं कि जो मैं करता जाऊं और अल्लाह मुझे जन्नत का मुसाफिर बना दे। तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया दीन इस्लाम को अपने अंदर महफूज कर ले, इस्लाम की बातों को सीखने की कोशिश कर, इस्लाम को जानने के लिए अपनी कोशिशें सरफ कर दे, अल्लाह तुझे जिहाद से भी ज़्यादा सवाब अता फरमाएगा, हज से भी ज़्यादा सवाब अता फरमाएगा। और ये भी हदीस जो है ये इमाम बैकी ने इसको रवायत किया है। एक और मकाम में इरशाद फरमाया जिसने रमज़ान शरीफ के आखिरी 10 दिनों का एहतिकाफ किया, कोई पैसा नहीं है, कोई ज़ादिरा नहीं है, कोई लंबा चौड़ा टिकट का जो है वो कीमत नहीं है। अल्लाह के महबूब ने फरमाया जो बंदा रमज़ान के आखिरी 10 रातों का तवाफ जो है वो एहतिकाफ करता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे एक मकबूल हज और एक मकबूल उम्रे का सवाब अता फरमा देता है। यानी ये वो हज हैं जो हम गरीबों के हैं, वो अमीरों के हज हैं जो 15 लाख का हज है, ये हम गरीबों के हज हैं जो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाए हैं। एक और मकाम पे इरशाद फरमाया और मुझे लगता है ये जो 2 हज मैं बयान करने लगा हूँ ये हमारी पहुँच में भी है और हम कर भी सकते हैं और हो सकता है हम में से अक्सर लोग ये हज करते भी हों। आका करीम ने इरशाद फरमाया, हुजूर फरमाते हैं कि जो बंदा 2 नाराज लोगों की आपस में सुलह करवाता है, कौन? 2 नाराज लोगों की आपस में सुलह करवाता है, उनको आपस में बिठा के उनके अंदर प्यार मोहब्बत पैदा करता है और उनकी लड़ाई खत्म करता है और उनकी आपस में बातचीत बहाल फरमाता है। तो आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया उसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके मरने से पहले 2 हज और 2 उम्रों का सवाब अता फरमाएगा। और ये भी बात मैं अपने पास से नहीं कर रहा बल्कि इसको भी तिबरानी, निसाई और अबू दाऊद शरीफ में रवायत किया गया है। और एक और हज जो हम गरीबों के ऊपर है, जो हम गरीबों का हज है,
جن کے پاس پیسے نہیں ہیں، جن کے پاس دولت نہیں ہے، جن کے پاس لاکھوں کروڑوں کی مالیت کا جائیداد اور پیسہ نہیں ہے، ان کے بارے میں سنیے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو بندہ صبح اٹھتا ہے اور نہار منہ، ابھی کوئی کام نہیں کیا، جو صرف اٹھا ہے، بیدار ہوا ہے، بستر سے نیچے اترا ہے اور اپنے والدین، اگر والدین دونوں زندہ ہیں تو فابہا، اگر دونوں میں سے ایک زندہ ہے تب بھی حضور نے فرمایا جو بندہ صبح اٹھتے ہی اپنے والدین کا چہرہ ایک دفعہ پیار سے اور مسکرا کے دیکھتا ہے، اللہ اسے ایک حج مبرور اور ایک عمرے کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ اور یہ بھی بات جو ہے یہ سیاستہ کی روایت ہے، برادران اسلام، یہ وہ حج ہیں جو ہم کر سکتے ہیں اور جو روزانہ کی بنیاد پہ ہمیں کرنے کی اللہ توفیق دیتا ہے۔ وہ الگ بات ہے کہ فجر کی جو نماز ہے، جو فرض ہیں، ان کے اندر ہمارا نوجوان طبقہ نہیں آتا، اس نے چاشت اور اشراق کیا پڑھنے ہیں۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ وہ ہمیں ان باتوں پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے اور یہ عبادات کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر میں ایک دعوت فکر دینا چاہتا ہوں، اگر آپ لوگوں کے دل میں تھوڑی سی بھی اسلام کی، دین کی اور اللہ رب العزت کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین اسلام کے پرچم بلند ہونے کی تھوڑی سی بھی آپ کے اندر جستجو ہے، تمنا ہے، پیار ہے، چاہت ہے، تو آپ نے یہ میری آخری دعوت فکر کو بڑے غور سے سننا ہے۔ آپ کا یہ منہاج القرآن اسلامک سینٹر، یہ جو جامعہ مسجد جس میں آپ بیٹھے ہیں، آپ اگر اس کے دائیں بائیں دیکھیں تو اس کی کنسٹرکشن کا کام شروع ہو چکا ہے، یہ باڈر ہمارا مکمل ہو چکا ہے، محراب کا کام جاری ہے، اور اس کے اندر اللہ رب العزت نے اگر ہمیں توفیق عطا کی تو ہم نے چند ہی دنوں کے اندر اس کا پروجیکٹ مکمل کر کے تو باقاعدہ درس نظامی کی جو کلاسز ہیں اس کا آغاز کرنا ہے، جس کا میں اعلان کر چکا ہوں۔ اب اس ضمن میں دعوت فکر صرف یہ دینا چاہتا ہوں، میں یہ نہیں کہتا کہ آپ فوراً اٹھیں اور ہماری جھولی میں پیسے ڈال دیں اور ہم اس کا کام شروع کر دیں۔ دعوت فکر صرف اتنی دینی ہے کہ جب ہم نے اپنا گھر تعمیر کرنا ہوتا ہے، جب ہم نے اپنے گھر میں مستری لگائے ہوتے ہیں، تو جب ہم ماربل کا پتہ کرتے ہیں تو اگر ہمیں پھالیہ سے جو ماربل مل رہا ہوتا ہے، ہم کہتے ہیں کہ یار پھالیہ نہیں بلکہ منڈی چلیے، ہو سکتا ہے اس کو بھی اچھا لگے۔ جب منڈی بن جاتے ہیں اور ہماری طبیعت نہیں بنتی تو ہم کہتے ہیں نہیں، آپ گجرات کا سفر کرنا چاہیے، گجرات ہم جائیں گے تو ہمیں اس سے بھی اچھا ماربل ملے گا۔ المختصر بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جب ہم اپنے گھر کی باری آتی ہے تو ہم اچھے سے اچھا ماربل استعمال کرتے ہیں، اور جب رب کے گھر کی باری آتی ہے تو 500,000 آپ قاری صاحب کو دیکھے تو اپنی جان چھڑا دیتے ہیں۔ برادران اسلام، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من بنا مسجدن بنا اللہ بیتہ فی الجنہ، فرمایا کہ جو بندہ اللہ کے گھر کی تعمیر میں اپنا حصہ شامل کرتا ہے، ساری مسجد ایسی نہیں تو ہم کہتے جسے بنواؤ، ہم آپ کو یہ نہیں کہتے کہ اس کا جو سارا کام ہے وہ اپنے ذمہ لے لیں، بلکہ ترمذی شریف کے اندر اللہ کے محبوب نے ارشاد فرمایا من بنا اللہ مسجدن بنا اللہ لہ بیتہ فی الجنہ، فرمایا کہ جو بندہ اللہ کا گھر تعمیر کرتا ہے یا اللہ کے گھر کی تعمیر میں اپنا حصہ شامل کرتا ہے، اللہ اسی وقت اس کے لیے جنت میں ایک محل تعمیر فرما دیتا ہے۔ اور آپ کو معلوم ہے ایک صحابی تھے، وہ مسجد کی تعمیر و ترقی میں اپنا کردار ادا کرتے رہتے تھے، اس کی صفائی کا خیال رکھتے تھے، اور جب وہ دنیا سے چلے گئے کچھ دنوں کے بعد آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ وہ صحابی مجھے نظر نہیں آ رہے جو اللہ کے گھر کی تعمیر و ترقی میں اور اس کی خوبصورتی میں اضافے کے لیے کوشش کرتے رہتے تھے، تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کیا گیا ان کا تو انتقال ہو چکا ہے، تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کی قبر پہ جاتے ہیں، جنازہ پڑھتے ہیں اور ہاتھ اٹھا کے دعا کرتے ہیں، یا اللہ اس نے تیرے گھر کو خوبصورت بنانے کی کوشش کی ہے، میں دعا کرتا ہوں تو ابھی اس کے گھر کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما۔ اور آخری بات یہ کرنا چاہتا ہوں، ہمارے ایک عظیم بزرگ تھے، صوفی تھے، ولی کامل تھے، ان کو جب بھی یاد کیا جاتا ہے تو ان کو دادا علی اجمیری کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ اور ایک اور ہمارے بزرگ ہیں، ہمارے ولی ہیں، اللہ کے نیک بندے ہیں، جن کو خواجہ معین الدین چشتی اجمیری بیان کیا جاتا ہے، وہ فرمایا کرتے تھے کہ اللہ دیتا تو ہر کسی کو ہے، کافر کو بھی دیتا ہے، یہودی بھی دیتا ہے، وہ منن یا نہ منن ہے غلط بات ہے، لیکن اللہ دیتا کافروں کو بھی ہے،
कुफार को भी देता है, यहूदियों को भी देता है, ईसाइयों को भी देता है, लेकिन फरमाया लेना हर किसी से पसंद नहीं करता, बल्कि हर किसी से नहीं बल्कि चंद लोगों से लेना पसंद करता है। तो हम आपको दावत फिक्र देते हैं। हमारा ये जो मिनहाजुल कुरान का सेंटर है, ये जो जामिया मस्जिद है, इसकी तामीर का काम हमने शुरू कर दिया है और आपके सामने ये अल्हम्दुलिल्लाह पिछले जुमातुल मुबारक को ये काम नहीं हुआ था और आज ये बॉर्डर वाला काम मुकम्मल हो चुका है और अगले जुमातुल मुबारक को आप देखेंगे इंशाल्लाह इससे डबल काम हमारा हो चुका होगा। और ये हमारे एक बंदे के बस की बात नहीं है, बल्कि हम सब ने इसमें हिस्सा शामिल करना है। अब जब सारे हम हिस्सा शामिल करेंगे तो अल्लाह का घर भी बन जाएगा और इस एक घर के सदके हमें अल्लाह अपने अपने घर जन्नत में अता फरमा देगा। तो आपने बड़ी खामोशी के साथ और बड़ी प्यार और मोहब्बत और इस इखलास के साथ कारी गुलाम नबी साहब जो हैं उनके साथ रब्ता करना है और अपना जो दाम दिल में सुख ने जितनी भी हैसियत है, जितनी भी तौफीक है, आपने अपना हिस्सा शामिल करना है ताकि आपकी वजह से ये जो अल्लाह का घर है इसकी तामीर मजबूत हो जाए और इसकी वजह से यहाँ बच्चे पढ़ेंगे, वो जब लफ्ज़ पढ़ेंगे अल्लाह उनके अल्फाज का सदका हमारा बेड़ा पार कर देगा। अल्लाह हमें अमल की तौफीक अता फरमाए। जनाब